बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा के मक्की ज़िंदगी के पहलू में आज हम काबा मुअज़्ज़मा की तामीर नौ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत व बसीरत के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। खाना काबा अल्लाह ताला के इस ज़मीन पर, रूए ज़मीन पर जो सबसे बाबरकत मकामात हैं उनमें से एक जगह है। बल्कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इस घर का तारुफ यूँ भी करवाया कि इन्न अव्वल बैतिन वुदिअ लिन्नास, वो पहला घर रूए ज़मीन पर अल्लाह की इबादत के लिए लोगों की खातिर जो बनाया गया वो काबातुल मुकर्रमा है। और ये जो आयत करीमा है वल अर्द बाद ज़ालिका दहाहा, इसके ज़ैल में मुफस्सिरीन किराम ने लिखा कि ज़मीन बिछाने का जो अमल है वो भी ऐन उसी जगह से शुरू हुआ जहाँ काबा मुअज़्ज़मा है। मशीयत इज़्ज़ी में अल्लाह ताला ने इब्तिदाए खल्क से इस खित्ते ज़मीन को अपने हज के लिए और ज़ियारात मुक़द्दसा के तौर पर मुंतखब किया हुआ था। इंसानों के लिए काबा मुअज़्ज़मा को अल्लाह ताला ने इज्तिमाइयत और मरकज़ियत का एक सेंटर पॉइंट के तौर पे मुंतखब किया था। कुरान मजीद में इरशाद होता है सूरह अल-बकरा में, वइज़ जअलनल बैत मसाबतन लिन्नास व अमना वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला व अहिदना इला इब्राहीम व इस्माईल अन तहिरा बैतिया लित्ताइफीन वल आकिफीन व रुक्कअस सुजूद। और याद करें जब हमने इस घर खाने काबा को लोगों के रजू और इज्तिमा का मरकज और जाए अमान बना दिया और हमने हुक्म दिया इब्राहीम अलैहिस्सलाम के खड़े होने की जगह को मकाम नमाज बना लो। और हमने इब्राहीम और इस्माईल अलैहिस्सलाम को ताकीद फरमाई कि मेरे घर को तवाफ करने वालों, एतिकाफ करने वालों और रकू सजूद करने वालों के लिए पाक साफ कर दो। उस मकाम की अजमत का अंदाजा इससे बढ़कर किस बात से लगाया जा सकता है कि अल्लाह ताला ने अपने जलीलुल कद्र अंबिया खलीलुल्लाह इब्राहीम अलैहिस्सलाम और ज़बीहुल्लाह इस्माईल अलैहिस्सलाम को इस घर की सफाई के लिए और इस घर की तहारत के लिए मामूर फरमाया। अल्लाह ताला ने इस घर की जो इब्तिदा थी इसके बारे में बहुत सी रिवायात मिलती हैं। बात ये कहते हैं कि ये मलाइका ने तामीर किया था सबसे इब्तिदा में। बाद जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम इस ज़मीन पे तशरीफ़ लेकर आए तो उन्हें हुक्म दिया गया कि वो मेरे लिए घर को बनाएं। तो मलाइका की रखी हुई बुनियादों पर अल्लाह ताला के लिए इस घर खाना काबा की बुनियादों को उठाया गया। जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम ने खुद इस जगह की हद बंदी करके हज़रत आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम को आगाह किया। बाद तूफान नूह के बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने भी इस घर को तामीर किया और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने ज़माने के अंदर काबतुल्लाह को दोबारा तामीर करने का शर्फ हासिल किया, जिसकी तरफ कुरान मजीद ने इशारा किया कि इब्राहीम और इस्माईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के घर को तामीर कर रहे थे और अल्लाह की बारगाह में ये दुआ और इल्तिजा कर रहे थे कि या अल्लाह, वो रसूल मुकर्रम जिसको भेजने का तूने वादा फरमाया हुआ है, जो लोगों को कुरान और हिकमत की तालीम देने वाले हैं, जो तज़किया करने वाले हैं और जो कुछ लोग नहीं जानते उनको बतलाने वाले हैं, या अल्लाह उस नबी मुकर्रम को हमारी औलाद में मबूस फरमा और उम्मत मुस्लिमा हमारे अंदर पैदा फरमा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद और भी मुतअद्दिद मरूर ज़माना के साथ साथ तामीरात का जिक्र मिलता है, जैसे अमालका का, बनु जरहम का। हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की हयात तय्यबा में जब आपकी उम्र मुबारक 35 साल थी तो उस वक़्त भी कुरैश ने कोई सैलाब आया जिससे खाना काबा की इमारत में बोसीदगी पैदा हो गई। तो सरदारान मक्का ने फैसला किया कि खाना काबा की इमारत को फिर से तामीर किया जाए।
اور ایک واقعہ یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ کسی عورت کی بد احتیاطی کی وجہ سے کعبۃ اللہ میں آگ بھی لگ گئی تھی، اس کی وجہ سے بھی ایک حصے کو نقصان پہنچا اور ایک حصے کو سیلاب نقصان پہنچا چکا تھا۔ پہلی تعمیرات میں دیواریں زیادہ اونچی نہیں تھیں اور چھت کو بھی نہیں ڈالا گیا تھا۔ اب یہ فیصلہ ہوا کہ پختہ بنیادوں پر تعمیر کی جائے تاکہ سیلاب سے متاثر نہ ہو اور اللہ کے گھر کو موصول ہونے والے جو تحائف ہیں وہ بھی اس کے اندر محفوظ رہیں۔ اتفاق ایسا ہوا کہ جب یہ تعمیرات کا پلان ہو رہا تھا، انہی دنوں روم کے ایک تاجر کا جہاز تھا جو تعمیراتی سامان سے ہی لدا ہوا تھا، ساحل جدہ پر کسی طوفان کی وجہ سے ٹوٹ گیا۔ اب اس کے لیے سامان کو وہاں سے آگے لے جانا ممکن نہ رہا تھا۔ تو کعبۃ اللہ کی تعمیر کا چونکہ منصوبہ بن چکا تھا تو یہ خبر مکہ والوں کے لیے بڑی دلچسپی کا باعث بنی اور وہ تیزی سے وہاں پر گئے اور انہوں نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کے لیے جو سامان کی ضرورت تھی وہاں پر کچھ تختے لکڑی کے اور دیگر چیزیں ان کو وہاں سے جا کر خرید لیا۔ مکہ والوں نے تعمیر کعبہ کا جب عزم کیا تو ایک فیصلہ یہ بھی کیا تھا کہ ہم اللہ کے گھر کے اندر صرف اپنی حلال اور خالص جو پاکیزہ کمائی ہے اس کو خرچ کریں گے۔ کعبۃ اللہ کی تعمیر ایک بہت بڑے اعزاز اور شرف کی بات تھی، تو مکہ کے مختلف قبائل کے درمیان اس کی تعمیرات کو تقسیم کر دیا گیا۔ مشرقی دیوار اور کعبۃ اللہ کا جو دروازہ تھا وہ بنو عبد مناف اور بنو زہرہ کے حصے میں آیا۔ مغربی دیوار بنو سہم بنو عدی کے حصے میں آئی۔ جنوبی دیوار بنو مخزوم، شمالی دیوار بنو اسد اور بنو عبد الدار کے حصے میں آئی۔ ان کی تعمیرات کی ذمہ داری انہوں نے اٹھا لی۔ پرانی بنیادوں کو منہدم کر دیا گیا اور ابراہیمی بنیادوں پر دوبارہ تعمیر کا آغاز ہوا۔ یہ تعمیر بڑی خیر و عافیت کے ساتھ چلتی رہی، لیکن جب حجر اسود کو نصب کرنے کا مقام آیا تو پھر وہ ایک جاہلانہ عصبیت کہ کون زیادہ اونچا نام لیتا ہے اور کس کو زیادہ فخر کا مقام حاصل ہوتا ہے، تو ہر ایک کی یہ خواہش پیدا ہوئی کہ حجر اسود کو رکھنے کا شرف مجھے ملنا چاہیے۔ ایک تنازع پیدا ہو گیا اور قریب تھا کہ تلواریں نکل آتی اور معاملہ قتل و غارت تک پہنچ جاتا کہ قریش کے ایک سردار تھے ابو امیہ بن مغیرہ، انہوں نے کہا کہ تم ایک نیک کام کا ارادہ کر چکے ہو اور کر رہے ہو، جھگڑنا زیب نہیں دیتا، تم کل سب سے پہلے جو حرم شریف میں داخل ہو ان کے فیصلے کو قبول کر لو۔ اس پہ سب نے اتفاق کر لیا اور خوبی قسمت دیکھیے کہ حرم کعبہ میں سب سے پہلے جو ہستی داخل ہوئی وہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تھی۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آتا دیکھا تو سب سرداروں نے کہا کہ صادق اور امین آ گئے ہیں، ہمیں ان کا فیصلہ قبول ہوگا۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک چادر منگوائی، بڑی چادر، حجر اسود کو اٹھا کر اس چادر میں رکھا اور قبائل کے سرداروں سے کہا کہ اب چادر کے کونوں کو پکڑ لو، اور سب سرداروں نے اس چادر کو اٹھایا اور سب کو یہ احساس ہوا کہ اس حجر اسود کو اٹھانے کا شرف ہمیں حاصل ہو رہا ہے۔ جب اس جگہ پر لے کر گئے تو حضور نبی کریم نے اس کو اٹھا کر وہاں پہ رکھ دیا۔ تو اس طرح آپ کی اس انتہائی عمدہ حکمت عملی کی وجہ سے وہ جو لڑائی کا ایک طوفان کھڑا ہونے لگا تھا وہ ختم ہو گیا اور ایک خونریز جنگ کا راستہ بند ہو گیا۔